बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। व्यूअर्स, मैं हूं आपका अपना मोहम्मद शाहिद चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बड़ी खबरें आपको देने जा रहे हैं। सबसे पहले मियां नवाज शरीफ की डील पक्की फाइनल हो गई है। आज उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर अपनी दरख्वास्त जमानत जो है वो दायर की और उस पर समाअत भी हो गई है और समाअत कल तक के लिए नोटिस होकर नैब को जो है वो मुलतवी हो गई है और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को जमानत मिलने जा रही है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून ने यह कंफर्म कर दिया है कि अब कोई रुकावट नहीं रही है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की डील पक्की डील फाइनल डील, इस पे आज के व्लॉग में बात करेंगे। कप्तान ने पूरे सिस्टम को बेनकाब कर दिया है। कप्तान के वकला ने आज फिर कमाल कर दिया है और उनका यह कहना है कि कप्तान के लिए यह म्यार था और मियां नवाज शरीफ के लिए यह म्यार क्यों है। कप्तान का जो पावर ऑफ अटॉर्नी था उसको कबूल नहीं किया गया था। बार बार कहा गया कि कप्तान अपना बायोमेट्रिक आकर करवाएं, जबकि मियां नवाज शरीफ के पावर ऑफ अटॉर्नी को कबूल कर लिया गया। और भी बहुत कुछ है जो कि आज के इस व्लॉग के अंदर आपको जो है वो बताने जा रहे हैं। इसके साथ साथ कप्तान को जो है और सहूलियात के हवाले से भी आज अहम रिमार्क्स जज साहब की तरफ से दिए गए। अलीमा खान साहबा जो हैं वो भी पेश हुई और साइकिल जो है उनको जेल के अंदर देने के हवाले से, और इसके साथ साथ स्विमिंग पूल का कहका जो है कि स्विमिंग पूल के अलावा सब कुछ देंगे, ये भी आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे। आम इंतखाबात फाइनल होने जा रहे हैं और सदर ममलकत से जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफद ने अहम मुलाकात की है, इस पे भी रोशनी डालते हैं। इसके साथ साथ जन्नत की टिकटें बांटी जा रही हैं। एक जलसे को कामयाब करने के लिए कहां से कहां तक पहुंच गए हैं जनाब। मोटरसाइकिल से लेकर जन्नत की टिकटों तक के नज़ारे जो हैं वो करवाए जा रहे हैं। अब लोग हुरे मांगना भी शुरू हो चुके हैं। इस पे भी आज के व्लॉग में बात करते हैं। सबसे पहले बड़ी खबर जो है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वापसी है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की पक्की डील हो चुकी है। साड़ी पक्की गल बन गई है, ये कहा जा रहा है मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और ये वाज़िया पैगाम दिया जा रहा है कि मियां जदों आवेगा ते लग पता जावेगा। तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर दरख्वास्त जमानत जो है वो दायर की गई। अमजद परवेज साहब और दीगर वकला ताउला तारड़ साहब समेत दीगर जो लोग थे वो उनके मौजूद थे और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो हैं उन्होंने खुद इसकी जो है वो समाअत की और साथ जो है गुलजेब हसन साहब जो हैं वो मौजूद थे और इस हवाले से उन्होंने मुख्तलिफ हवाले दिए और नैब प्रोसिक्यूटर जो थे वो पहले से ही मौजूद थे। उनका कहना है कि वो किसी और केस में आए हुए थे, तो आज कल तक के लिए उनको जो है वो नोटिस जारी कर दिया गया है। और मुस्लिम लीग नून के ज़राए इस बात का दावा कर रहे हैं कि जनाब सब कुछ तय है, फाइनल है और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को ज़मानत मिलेगी। वो 21 को मीनारे पाकिस्तान पर अपना जलसा करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला का कहना है कि ये मेयार कैसा है, उनके पावर ऑफ अटॉर्नी को कबूल नहीं किया गया था। नईम पंचोता साहब जो है उनका कहना है कि उनको भी पावर ऑफ अटॉर्नी जो है चेयरमैन तहरीक इंसाफ की तरफ से दिया गया था, लेकिन अदालतें नहीं मान रही थी। दरख्वास्त जमानत के लिए बार बार जो है वो चेयरमैन तहरीक इंसाफ को कोर्ट्स के अंदर जो है वो पेश होना पड़ता था, बायोमेट्रिक करवाना पड़ता था और बायोमेट्रिक करवाते हुए कप्तान को पहली दफ़ा जो है वो गिरफ्तार किया गया था, फिर हंगामा राई भी हुई थी। और इसके साथ साथ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए ये सब कुछ जो है वो आसान रास्ता फ्राहम किया जा रहा है। ये इल्ज़ामात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, ये सवालात है पाकिस्तान की आवाम की तरफ से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। अब बात करते हैं आम इंतखाबात के हवाले से। आम इंतखाबात के हवाले से जो कल खबर सामने आई है कि 30 नवंबर तक तारीख दी जा सकती है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से हमने आपको एक मरतबा पहले भी बताया था, जनवरी का आखिरी संडे या फरवरी का दूसरा हफ्ता जो है वो उसमें आम इंतखाबात हो सकते हैं। आम इंतखाबात तकरीबन जो है वो फाइनल हो गए हैं और इस हवाले से ज़राए इस बात का भी दावा कर रहे हैं कि सदर ममलकत के साथ जो कल मुलाकात हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफद की, जिसमें सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन रऊफ हसन साहब और अमैर न्याजी साहब जो हैं वो मौजूद थे, उसके अंदर कप्तान का बहुत
بہت اہم پیغام جو ہے وہ بھی صدر مملکت کو دیا گیا ہے۔ صدر مملکت کے حوالے سے اہم بات جو ہے وہ کی گئی تھی، اہم بات جو ہے وہ کہی گئی تھی کہ جناب جو انتخابات کی ڈیٹ ہے وہ 90 روز کے اندر ہونی چاہیے۔ اب ذرائع اس بات کا بھی دعویٰ کر رہے ہیں ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کہیں صدر مملکت ہی پہلے تاریخ کا اعلان جو ہے ایک مرتبہ پھر سے نہ کر دیں۔ دوسری طرف الیکشن کمیشن جو ہے وہ بھی تاریخ کے حوالے سے سنجیدہ جو ہے وہ غور و فکر کر رہا ہے۔ اب تک ذرائع اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں اور مسلم لیگ نون کے قائد کی جو واپسی ہے وہ اسی چیز کے ساتھ ہے کہ عام انتخابات جو ہیں وہ ہونے جا رہے ہیں۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان لینے کی جو سازش کی جا رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کے مطابق اس حوالے سے جو سینئر قانوندان ہیں، مرکزی رہنما ہے پاکستان تحریک انصاف کے علی ظفر صاحب، انہوں نے آج پھر دوبارہ جو ہے وہ خط لکھ دیا ہے، درخواست دے دی ہے اور جناب چیف الیکشن کمیشن کو کہ جو زبانی فیصلہ بلے کے حوالے سے تھا اس کو تحریری فیصلے کے طور پر جو ہے وہ لایا جائے، کیونکہ بلہ پاکستان تحریک انصاف کا نشان ہے اور بہت سے لوگوں کی نظریں ہیں اس پر، کیونکہ بلے کے نشان سے بھی ڈر رہے ہیں۔ ایک طرف کپتان کی تصویر سے ڈر رہے ہیں تو دوسری طرف بلے کے نشان سے ڈر رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف سے ڈر رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا عام ورکر بھی کھڑا ہو گیا تو جیتنا جو ہے وہ بہت مشکل ہو جائے گا، نون لیگ کا، پیپلز پارٹی کا، مولانا فضل الرحمان کا اور دیگر سیاسی جماعتوں کا، کیونکہ اس وقت جو نفرت ہے، جو 16 ماہ کی حکومت نے انتہا کر دی تھی مہنگائی کے حوالے سے، بے روزگاری کے حوالے سے اور تمام چیزوں کو دیکھ کر اس وقت پاکستان کے عوام جو ہیں وہ بلبلا اٹھے ہیں۔ مہنگائی نے کوہرام مچا دیا ہے ہر طرف اور یہی وجہ ہے کہ لوگ اب ایک مرتبہ پھر سے پاکستان تحریک انصاف کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کی طرف دیکھ رہے ہیں، کپتان کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ ایک نیا سروے بھی لاہور کے اندر کیا گیا جس کے مطابق لاہور کے اندر 7 جو کلیئر سیٹیں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف جیت رہی ہے، 2 پر نون لیگ جو ہے وہ جیت رہی ہے، جبکہ باقی کی 5 سیٹوں پر بھی سخت مقابلہ ہوگا۔ تو اس سے اندازہ لگائیے کہ اگر 7 سیٹیں بالکل کلیئر پاکستان تحریک انصاف جیت رہی ہے اور مقبولیت بھی کپتان کی 62% بتائی جا رہی ہے اور مسلم لیگ نون کی صرف 21% تمام خاندان کی ملا کر بتائی جا رہی ہے، تو اندازہ لگا لیجئے کہ کہاں پر کھڑے ہیں یہ سب کے سب اور کپتان بہت آگے ہے۔ کپتان نے سسٹم کو بے نقاب کر دیا ہے، کپتان اندر رہ کر بھی جیت رہا ہے۔ جی ہاں، کپتان انتخاب جیت رہا ہے، کپتان الیکشن جیت رہا ہے، کپتان دل جیت رہا ہے، کپتان کے ساتھ پاکستان کی عوام پاکستان تحریک انصاف کے مطابق کھڑی ہو چکی ہے۔ جو مرضی کر لیجئے جناب، جتنے مرضی بیانات دے دیجئے، جتنے مرضی لوگوں کو پارٹی سے الگ کر دیجئے، جتنی مرضی انتقامی کاروائیاں کر لیجئے، پاکستان تحریک انصاف کا یہ موقف ہے کہ کپتان کا ووٹ بینک کم نہیں ہوا، اس کی مقبولیت میں مزید اضافہ ہوا ہے اور آنے والے دنوں میں جو حکومت ہوگی وہ کپتان کی ہوگی۔ خدیجہ شاہ صاحبہ کی حوالے سے بھی خبر ہے کہ ان کو بھی ایک کیس کے اندر جو ہے وہ ضمانت مل چکی ہے، تو چیزیں کچھ بہتر بھی ہو رہی ہیں۔ سارا ماحول جو ہے وہ سیٹ کر دیا گیا ہے میاں محمد نواز شریف کے لیے، لیکن کپتان کے کھلاڑی اب بھی ڈٹے ہوئے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، کل انشاءاللہ نئی خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ۔